अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। है सो आज मैं जिस टॉपिक पर सोचा बात करने का वो है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन मीन्स महंगाई। ठीक है, महंगाई के बारे में बात करना और क्यों महंगाई इतनी बढ़ गई है और इसकी क्या वजह है कि लाइफस्टाइल पाकिस्तानियों का जो है वो जीरो पे जा चुका हुआ है। लिटरली वी डोंट हैव इनकम्स, वी डोंट हैव सैलरीज। जो लोग बेचारे जिनकी मजबूरी होती है उनका फ़ायदा उठाकर उनको जो है ना वो 30-40 हज़ार रुपए की नौकरी दे दी जाती है। और मार्केट इतनी वास्ट है ना कि इंसान की मजबूरी होती है, उसने अपने बच्चों को देखना होता है, अपने घर वालों को देखना होता है। बट अनफॉर्चुनेटली ये बहुत ज़्यादा चीज़ जो है ना वो मैनिपुलेट की जाती है। आपको पता है जो इन्फ्लेशन है यानी जो महंगाई है वो सिर्फ इंसान को ये नहीं कि महंगाई की वजह से आप एक लाइफस्टाइल नहीं गुजार पा रहे, है ना? ऐसा नहीं है। महंगाई की वजह से बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंसान सोच भी नहीं सकता। जैसे कि अगर वो बीमार हो जाए तो वो हॉस्पिटल नहीं जा सकता। कितने ऐसे लोग हैं जिनको ब्लड प्रेशर है, कितने ऐसे लोग हैं जो बीमार हैं मगर वो हॉस्पिटल नहीं जा सकते। कितने ऐसे लोग हैं जो अपना इलाज नहीं करवा सकते, अपने बच्चों का इलाज नहीं करवा सकते। गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाते हैं तो वहाँ पे ज़रूरी लोग ख्वार होते हैं। मतलब इस बार जो महंगाई में इजाफा हुआ है दैट इज अनबेरेबल। मतलब बर्दाश्त ना काबिल बर्दाश्त है। और असल में बात पता है क्या है, गरीब गरीब से गरीब तर होता जा रहा है और अमीर अमीर से अमीर तर होता जा रहा है। कि ये हमने बचपन में सीखा था। और सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक एक कंट्री बनाया हुआ है जो कि डेमोक्रेटिक नहीं है। कहाँ से डेमोक्रेटिक है बताएगा मुझे। अगर ये आपको डेमोक्रेसी लगती है तो कहाँ से है, कौन सुकून में है? कितने लोग हैं जिनको हार्ट अटैक हो रहा है, कितने लोग हैं जिनको जो खुदकुशी कर रहे हैं। अभी पिछले साल का वाकया है कि एक वालिद ने अपने बच्चों को, क्योंकि वो ईद पे ड्रेस नहीं दिला पाया तो उसने अपने बच्चे खत्म कर दिया, खुद भी खत्म हो गया। और एक बाप जो कि कर्ज वगैरह में मकरूज था तो उसने भी अपनी जान ली अपने बच्चे समेत। मतलब अभी आप इस चीज से अंदाजा लगा लें कि कराची में जो हीट वेव हुई है उससे दर्जनों लोग जो है ना वो तकरीबन 2024 से 2026 तक की जो हीट वेव का ये सब चीज से असर चला है तो तकरीबन 500 लोग दुनिया से जा चुके हैं। और कितने ऐसे इलाके हैं कि जहाँ पे लोग अपने प्यारों का ट्रीटमेंट नहीं करवा सकते क्योंकि पैसे नहीं है जनाब, पैसे नहीं है। और इस सब का जिम्मेदार कौन होगा? हुकूमत होगी जिम्मेदार या आप होंगे जिम्मेदार? कौन है सबसे बड़ा जिम्मेदार? एक मेन रीजन मैं आपको बताती हूँ इस चीज के ऊपर। आपको पता है जब एक आम इंसान, जैसे मैंने भी एक पोस्ट लगाई थी एक एमबीए ग्रेजुएट की जो कि बहुत बड़ी आला यूनिवर्सिटी से जिसने ग्रेजुएशन की है और सोशल मीडिया की पावर ने उसको जॉब दिलवा दी। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफिसर लग गया। ठीक है, अम, क्योंकि वो एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में नोटिस्ड हुआ और सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिस किया और क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा ये सब चीज़ें चल रही है एंड दे केप्ट हिम एज इन गुड प्लेस, राइट? तो इतने साल वो बेचारा जो अपनी ज़िंदगी में सजाए किए उसका हिसाब कौन देगा? यहाँ पे कितने एमबीए ग्रेजुएट्स हैं, मास्टर्स हैं, कितने लोग हैं जो बस जिंदगी के साथ चल रहे हैं। कितने लोग हैं, मतलब अगर आप देखा जाए तो कितने लोग हैं, कितने हैं मुझे गिन के बताएं। और अब यकीन करें कि वो जो मास्टर्स और एमबीए ग्रेजुएट्स है ना,
جو پی ایچ ڈی ہولڈرز ہیں جو جاب کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، وہ سارے کے سارے اپنی زندگی میں نا امید ہو چکے ہیں. وہ بھی میری اور آپ کی طرح جو ہے نا وہ یوٹیوب کانٹینٹ کریشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس وہ سب چیزیں وسائل نہیں ہیں جو آپ سب کے پاس میسر ہیں. اور اگر آپ کے پاس وہ میسر ہیں تو خدا کا شکر ادا کریں، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو حقدار بھی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، مگر ان کے پاس سرمایہ کاری نہیں. سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ زندگی میں اپنے ہم نے اس چیز کو سدھار کیسے کرنا ہے آگے جا کے، کیسے ہو سکتا ہے، اس کی بیٹرمنٹ کیسے ہو سکتی ہے، انفلیشن ختم کیسے ہو سکتی ہے. سب سے پہلے تو اپنے حقوق جانیں، نو یور رائٹس. ابھی اس دور میں ایک نارمل فیملی، مڈل کلاس فیملی یا لوور مڈل کلاس فیملی کا گزارا کیسے ہو رہا ہے، کیا آپ اس بات کو جانتے ہیں؟ ان کا گزارا کیسے ہو رہا ہے؟ شروع میں جس بھی طرح آپ کھانا پینا بچوں کی فیسیں دینے کے پیچھے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں بچتا، نتھنگ. اور عموماً کتنے ایسے بچے ہیں جو کہ اسکول جا بھی نہیں رہے، اور اگر آپ کے بچے اسکول سے جا رہے ہیں تو بھیج رہے ہیں اور آپ کھانا بھی کھا رہے ہیں، آپ کے سر پہ چھت بھی ہے، شکر ادا کریں خدا کا. ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ 2 وقت کی پوری روٹی بھی نہیں کھا سکتے. اور ایسی بات نہیں ہے کہ وہ ان کے اندر کوئی ہنر نہیں ہے یا پھر ان پڑھ جانے لگنا ہے، قسمت کے مارے ہیں. قسمت کے مارے ہیں کہ قسمت ان کو اس ملک پاکستان میں روکی ہوئی ہے، کیونکہ ہم لوگ ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے گائز. اس کا مین ریزن بھی ہم آتے اس مدعے پہ بات کرتے ہیں کہ انفلیشن کیوں ہے. سب مجھے بولے گا انفلیشن اس لیے ہوتی ہے کہ بھائی پیٹرول پرائز بڑھتی ہے، ڈالر پرائز بڑھتی ہے. پیٹرول ڈالر ایک سین ہے، ٹھیک ہے، اتنا قرضہ ہے، اتنا وہ ہے فلاں ہے. جب تک بیسک ہیومن رائٹس ہیومن بینگ کو پتہ، انسانوں کو پتہ نہیں ہوں گے تو انفلیشن چلتی رہے گی. ایک لڑکی ہے، وہ جاتی ہے نوکری پہ، اسکول اپلائی کرنے کے لیے جاب. The school people try to manipulate them and they try to put them. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ یونیورسٹی لائف میں جب میں تھی، میں نے ایک جگہ جاب کری، بڑے اچھے انسٹیٹیوٹ پہ، جس کی جو بچوں سے تقریباً 70-80 ہزار روپے فیس لیتے ہیں، شاید اس سے زیادہ. تو اس وقت پینٹس ہوتی ہے نا سیلری، وہ تھی 10,000 20,000 نہیں 10,000 بیک ان 2013. اور ٹیچرس کی سیلری واز 20,000 دیٹ ٹائم فار دوز، ٹھیک ہے، جہاں پہ بچوں کا مہینہ اٹھتا. اب اگر آپ جاؤ نا، اگر آپ کسی بھی اسکول کے لیے اپلائی کرو کہ ہم جاب کرنا چاہتے ہیں، تو آپ سے وہ سیلری پوچھیں گے تو آپ بولو گے نا جی 50,000 60,000. جی نہیں، ہمارا تو اتنا بجٹ نہیں ہے، ہم تو آپ کو 30,000 دے سکتے ہیں، 20,000 دے سکتے. Are you guys insane? Are you guys insane? اور پھر وہ لوگ جو جسٹ فار فن جاب کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں 15-20 ہزار از گڈ، پاکٹ منی نکالتے ہیں وہ. لیکن جو واقعی حقدار ہے، جو ماسٹرز کی ڈگری جس نے حاصل کی ہے، اس کے لیے یہ ذلالت ہے، اس کو ذلت ملتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو نوکری پہ نہیں رکھا جاتا. اس کی جگہ پریفر کیا جاتا ہے کہ وہ جو انڈر ایجوکیٹڈ بچیاں ہوتی ہیں ان کو. کیوں؟ کیونکہ وہ کم سیلری لے رہی ہے، ویجز ان کی کم ہے. تو یہاں پہ آپ کے بچوں کو، جو آپ کے بچوں کے لیے آپ 70-80 ہزار روپے فیس دے رہے ہو نا، ذرا معلوم کرنا ان اسکول والوں سے، کبھی کوشچن کرنا کہ جو ٹیچرز ان کو پڑھا رہی ہیں کس انسٹیٹیوٹ سے پڑھی ہیں. Are they even masters or not? پھر آپ کو پتہ چلے گا that they are وہ بچیاں جو ابھی گریجویشن کمپلیٹ بھی نہیں کر رہی، اور کمپلیٹ بھی نہیں ہو، زیادہ تر جو ہوتی ہے نا وہ انٹر پاس بھی نہیں ہوتی.
मैं ये नहीं कह रही आप उनको नहीं रखो, रखो, बट उनके लिए एक स्टिपेंड जैसे आप इंटर्नशिप के प्रोसेस में रखते हो ना, उसी तरह से दे डिजर्व टू बी असिस्टेंट टीचर or the teacher aide or the helper teacher but not the class teacher. ये आपका एक चीज पता चल गई आपको कि वर्क प्लेस कैसे मैनिपुलेट करती है, ठीक है, ये मैं आपको स्कूल्स की बात बता रही हूँ। आइए चलते हैं दूसरी तरफ। अब मेरे फादर खुद जो है वो मीडिया इंडस्ट्री से ताल्लुक है, ठीक है, कितने सालों उन्होंने मीडिया पे जो है ना एज एन एंकर वगैरह सब काम। Was he paid well? That's a question. And if I show you things like a lot of things, कितना उन्होंने काम किया, क्या हुआ, कितने बड़े बड़े चैनल्स में वॉज मतलब एक्टर, राइटर, डायरेक्टर, वो जो होता है टीवी एंकर, और क्या बोलते हैं, मतलब ऑलमोस्ट एवरीथिंग, ब्यूरो चीफ, या एट वक्त न्यूज, आई रिमेम्बर दैट। एंड सो कितनी उनकी सैलरी होगी अगर मैं आपको बताऊंगी ना तो आप वो मतलब सोशल मीडिया और जो ये टेलीविजन होता है ना, इसमें जहाँ जिसका जोर लगता है मैनिपुलेट करने का, उसको मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है, उसको मैनिपुलेट करते हैं। सो माय फादर लेफ्ट, ठीक है, माय फादर लेफ्ट, मेरा एक्सीडेंट भी होता, वो एक अलग बात है, क्योंकि ही वाज रोड शो वगैरह भी करते थे, तो वो एक अलग डिस्कशन है, कभी उनसे अब जब मैं मिलूंगी इंशाल्लाह तो आई एम गोना टॉक टू हिम, एक बात होगी तो आपको पता चलेगा चीजों के बारे में। बात करते हैं आखिर इतनी महंगाई कैसे बढ़ गई, क्योंकि जो अवाम है ना, इसका जो आखिरी मैं आपको एक चीज बताती हूँ, जो हम अवाम है, पाकिस्तानी अवाम, सिंधी, बलोची, पख्तून वाले लोग, मतलब पंजाबी, वट जो भी आपको अपने राइट्स का नहीं पता। आपको सामने वाला बंदा जिस तरह से वो आपको लूट सकता है, वो आपको लूट रहा है, और आप कह रहे हो मुझे थोड़ा हाथ से लूट, ठीक है, मतलब अंडर वेजेस आपको मिल रही, सैलरीज जो होती है ना वो आपको पीनट्स मिल रही है, आपकी मजबूरी का फायदा उठाया जा रहा है और पूछने वाला कोई नहीं है। और आप उन्हीं बड़े बड़े तालीमी इदारों में अपने बच्चों को पढ़ा रहे हो, उसका आपने चेक एंड बैलेंस भी रखा कि वो तालीमी इदारे जो है वो आपके बच्चों को मेयार की एजुकेशन दे भी रहे हैं कि नहीं। सोशल मीडिया पे बड़ी ग्लैमरस लाइफ देख रहे हो, लोग हर कोई क्यों करना चाह रहा है यूट्यूब, हर कोई क्यों करना चाह रहा है सोशल मीडिया पे आना चाह रहा है, क्यों वो जो है ना वो अपने आप को एक करना चाह रहे हैं कि मैं कुछ ना कुछ मेहनत करूं, जब सब कमा रहे हैं तो मैं भी कमाऊं, ठीक है। लेकिन आपको एक बात बताऊं, you guys will be shocked, जितना कि पाकिस्तान की आवाम ने, पाकिस्तान की हुकूमत ने पाकिस्तानियों को लूटा है, इसी तरह अब ये प्लेटफॉर्म्स जो कि आप देख रहे हैं वो भी पाकिस्तानियों को लूट रहे हैं, क्योंकि हम एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, तो इस वजह से अगर हम यहाँ की बात करूँ ना, इधर की मोनेटाइजेशन की, तो यहाँ की मोनेटाइजेशन में आपको 1000 व्यूज पे 1 सेंट मिलता है। 1 सेंट का मतलब समझते हो, 100 सेंट्स मिलके $1 बनता है। कैन यू इमेजिन दिस? अमेरिका में हो, कहीं और हो, मलेशिया में हो, आई डोंट नो, जहाँ भी हो, एक्सेप्ट पाकिस्तान एंड द अदर कंट्री हमारा, हमें 1000 व्यूज पे मिलता है सेंट। ये हालात है कि वो भी हमें ट्रीट करता है एज अ ट्रैश, कि यू डिजर्व दिस, लिटरली, एंड इट इज सो सैड।
اس طرح سے جو ہے نا وہ آپ کو مینیپولیٹ کیا جاتا ہے. پھر انسان کا ہوتا ہے کہ بس پاکستان سے نکل جاؤ. یعنی آپ کو جو آپ کا لیبر ہے نا آپ اس کو مینیپولیٹ کر رہے ہو. تو یہی ہو رہا ہے. not just people of Pakistan are doing with their own people, but people from outside our country, ہماری کنٹری سے جو باہر کے لوگ ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ یہی مینیپولیشن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. This is what is happening, guys. غریبی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے رائٹس کا نہیں پتا. آپ اپنے رائٹس کے بارے میں نہیں جانتے. کوئی آپ کو آفر کر رہا ہے نا 20,000 30,000 کی نوکری, آپ اس کو بولو 20,000 30,000 میں تم مجھے گزارا کر کے بتاؤ. یہ ہوتا ہے فون اس سے بنا لو, اس کی چپ کر کے ویڈیو لگا دو سوشل میڈیا پہ, پھر دیکھتے ہیں. اپنی آواز خود بلند کر. کوئی آواز تمہاری نہیں بنے گا, تم ہی اپنی آواز بنو. غربت کا خاتمہ کرنا ہے نا تو اپنے رائٹس کو جانو. پانی نہیں ملتا, بجلی نہیں ملتی, گیس نہیں ملتا, یہ تو بیسک ہیومن رائٹس ہے. لیکن آپ کے جو ایک اور ہیومن رائٹس ہے جس کے پیچھے پوری دنیا آپ کے پیچھے پڑ گئی ہے, آپ کے اپنے لوگ وہ آپ کو آگے بڑھتا نہیں دیکھ سکتے. ٹھیک ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ یار غریب ہے, مر جائے گا. اپنے حقوق پہچانو. غربت کے آگے مرنا بند کر دو. لوگوں کو اپنی کمزوریوں کا فائدہ مت اٹھانے دو. مجھے بتاؤ, جواب دو مجھے اس بات کا کہ پہلے ہوتا تھا کہ 10,000 کے اندر راشن آ جاتا تھا, اب کس کا 10,000 میں راشن آتا ہے؟ بتانا مجھے. جب 500 600 روپے کی ایک دال آتی ہے اور آپ 4 دن کی بھی سبزی لوگے تو وہ بھی 1,000 روپے کی آتی ہے. تو مجھے بتانا کون سی یہ پاکستان میں لوگ زندہ کیسے ہیں؟ تو اسی طرح ذہنی مریض بنیں گے, اسی طرح وہ ہارٹ اٹیک آئیں گے, اسی طرح ان کا جو ہے نا وہ خودکشیوں کو چھپا کے وہ کہیں گے کہ بھائی ڈپریشن تھا, انزائٹی تھی. اپنے حقوق کے بارے میں جان, اپنے حقوق کے لیے باہر نکلو. پلیز اسٹینڈ اپ فار یور سیلف. اسی طرح روزانہ جو ہے نا وہ آپ کو پتہ چلے گا کہ لوگ مر رہے ہیں, غربت کے ہاتھوں پس رہے ہیں. کیوں؟ اور میں آپ کو لاسٹ میں بھی بات ختم کرنے سے پہلے میرے دماغ سے بات نکل کے کہہ رہا کہ نا جب میں ایک وقت میں بھی جاب کرنے کے لیے جا رہی تھی, ٹھیک ہے نا, اسکولس وغیرہ میں. جب میں نے ان سے سیلری کیا پوچھا تو لٹرلی دے آفرڈ می 30,000 آئی ایم ماسٹرس. کہ میں نے ماسٹرس کیا ہوا کیونکہ میرے پاس اتنا اچھا وہ نہیں ہے کہ کہتے ہیں اس کو اپنا ایکسپیرئنس نہیں ہے. ٹھیک ہے یار, تم لوگ ایکسپیرئنس دو گے تو آگے والے بندے کا ایکسپیرئنس بنے گا نا. So they offered me 30,000 rupees. And I was like, 30,000 rupees. یعنی کہ ہم 30,000 بھی نہیں آفر کرتے, ہم تو 25,000 کرتے ہیں, لیکن آپ ماسٹرز ہیں اس کے ہم آپ کو 30,000 آفر کرتے. And people are doing job over there. Just imagine. سوچو کہ ایک بندہ جس نے پورا گھر چلانا ہو وہ 30,000 میں گھر چلا سکتا. God. اللہ